नशवा हॉस्पिटल से घर तो आ जाती है, लेकिन अभी तक ना तो नशवा को पता है ना ही बिस्मा को कि नशवा की शादी उसके ताया अब्बा ने अपने गुंडे बेटे अमार के साथ तय कर दी है। और किसी ने नशवा या बिस्मा से पूछना भी पसंद नहीं किया कि उन्हें ये शादी मंजूर है भी या नहीं, क्योंकि बख्तियार साहब तो यही समझते हैं कि इतने अरसे मैंने नशवा और बिस्मा को अपने घर में पनाह दे के उन पे बहुत बड़ा एहसान किया है, उसे पढ़ा लिखा के उसका ख्वाब पूरा किया है और अब वो एक वकील बन चुकी है। जबकि बख्तियार साहब से कोई पूछे कि अगर ये सब आपने ही किया है तो आप अपने बेटे अमार को भी कुछ बना लेते, जो कि इसी आदमी की बेजा सख्तियों की वजह से एक बिगड़ा हुआ इंसान बन चुका है। और अब उसी बेटे को सुधारने के लिए वो जबरदस्ती कभी तो कुदसिया की बेटी फरियाल के साथ उसकी शादी करना चाहते हैं और कभी नशवा के साथ। बहरहाल बख्तियार और नशवा की दादी को तो पूरा यकीन है कि नशवा या बिस्मा को इस रिश्ते से कोई एतराज हो ही नहीं सकता, बल्कि बिस्मा तो बहुत खुश हो जाएगी जब उसे पता चलेगा कि बख्तियार ने उस पे इतना बड़ा एहसान किया है कि उसकी बेटी नशवा की शादी अपने ही बेटे के साथ करने का फैसला कर लिया है। भाई घर का लड़का है और बिस्मा की बेटी यूं हर वक्त उसकी नजरों के सामने रहेगी। जबकि दूसरी तरफ नशवा है जो अब दिन रात बुरहान के बारे में सोचने लगी है, क्योंकि बिनिश ने जबरदस्ती उसे कन्विंस करने की कोशिश की है कि तुम इस बात को मानो या ना मानो, लेकिन बुरहान भाई तुमसे मोहब्बत करने लगे हैं। जबकि नशवा तो बज़िद होती है कि मेरी जगह कोई भी होता और बुरहान सर के सामने उसका एक्सीडेंट होता तो बुरहान सर उसकी भी इतनी ही केयर करते, क्योंकि वो बहुत सेंसिटिव इंसान है। लेकिन बिनिश कहती है भाई मैं मान ही नहीं सकती, मुझे भी अंदाज़ा है कि बुरहान भाई ज़रूर इतनी ही केयर करते, लेकिन जिस तरह से वो तुम्हें देखते हैं, तुमसे बात करते हैं और जिस तरह तुम्हारे एक्सीडेंट के बाद वो परेशान हो चुके थे, मुझे सब बातें पता चली हैं और ये 100% इस चीज़ की निशानी है कि बुरहान भाई तुमसे बेतहाशा मोहब्बत करते हैं, लेकिन शायद तुम्हारे गुस्से की वजह से इजहार करने से डरते हैं। नशवा को बिनिश की बातों पे तो यकीन नहीं आता, लेकिन जब बुरहान खुद नशवा को बातों ही बातों में ये रियलाइज़ करवाने की कोशिश करता है कि नशवा की ज़िंदगी बुरहान के लिए कितनी मायने रखती है, और फिर ये कि बुरहान ने जब नशवा को बताया कि भाई डॉक्टर्स तो आपको बहुत पहले हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करना चाहते थे, लेकिन मैंने ही उन्हें कहा कि इसे यहीं रखें, क्योंकि मुझे पता है कि ये कितनी केयरलेस और ज़िद्दी लड़की है, इसने घर जाके बिल्कुल आराम नहीं करना। यहाँ हॉस्पिटल में कम से कम आपने पूरा आराम तो किया। अब नशवा घर जाने के बाद सोचती रहती है कि मैं बिला वजह ये सोच रही थी कि बुरहान और फरियाल एक दूसरे को पसंद करते हैं और दोनों एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट भी करते हैं, क्योंकि जितने इंटेलिजेंट सर बुरहान हैं, फरियाल भी तो उतनी ही इंटेलिजेंट है। दूसरी तरफ कुदसिया जब अपनी बेटी फरियाल से इस बात का इजहार करती है कि मुझे तो आसिम का बेटा बुरहान तुम्हारे लिए बहुत पसंद आया है, कितना सुलझा हुआ नफीस इंसान है, वैसे तुम्हें वो कैसा लगता है? अगर तुम कहो तो मैं आसिम से बुरहान और तुम्हारी शादी की बात करूं। तो फरियाल अपनी माँ से कहती है मुझे तो यूं लगता है जैसे बुरहान नशवा को पसंद करता है। तो कुदसिया जब फरियाल को बताती है कि नशवा की शादी तो बख्तियार भाई ने अपने बेटे अमार के साथ तय कर दी है, अगर ये एक्सीडेंट ना होता तो अब तक तो नशवा और अमार का निकाह हो भी चुका होता। ये सुन के तो फरियाल शॉक्ड हो जाती है और अपनी माँ से कहती है भला नशवा और अमार का क्या जोड़? एक तरफ नशवा इतनी पढ़ी लिखी सुलझी हुई लड़की और दूसरी तरफ अमार इतना इमेच्योर इंसान। कुदसिया कहती है कि भाई बख्तियार भाई ने अगर फैसला कर लिया है तो अब नशवा और बिस्मा इस रिश्ते से इनकार नहीं कर सकते। तुम मुझे अपना बताओ कि तुम्हें बुरहान पसंद है या नहीं। फरियाल अपनी माँ से कहती है कि पसंद तो मुझे है, लेकिन फ़िलहाल मैंने उसके साथ शादी के बारे में नहीं सोचा। और उधर बीजान और आसिम को भी जब इस बात का पता चलता है कि नशवा और बिस्मा से पूछे बगैर ही बख्तियार ने नशवा का रिश्ता अपने बेटे अमार के साथ तय कर दिया है, तो आसिम को तो शदीद गुस्सा आता है और वो अपनी माँ से कहता है कि पहले बिस्मा की ज़िंदगी भी इन लोगों ने ऐसे ही बर्बाद की थी behzad जैसे इंसान को ठीक राह पे लाने के लिए, और अब नशवा की ज़िंदगी भी ठीक उसकी माँ बिस्मा की तरह बर्बाद करना चाहते हैं। आसिम को सारा गुस्सा तो इस बिस्मा पे आता है जिसने बुज़दिली की वजह से अपनी पूरी ज़िंदगी उसी घर में चाकरी करते हुए गुजार दी जिस घर की असल मालिक वो है और जिसकी जायदाद पे ये बख्तियार और उसकी फैमिली अय्याशी कर रहे हैं। और अब यकीनन बिस्मा नशवा के लिए भी कभी स्टैंड नहीं लेगी, लेकिन आसिम को नशवा अपनी बेटी लगती है और वो नशवा के साथ कभी बुरा होने नहीं देगा। उधर बुरहान है जिसे रात रात भर नींद ही नहीं आती, कॉफ़ी पे कॉफ़ी पिए जाता है और अपनी हालत से बेखबर है कि आखिर ये सब कुछ क्यों हो रहा है।
اب عاصم جب نوٹ کرتا ہے کہ برہان کی نیندیں اڑ چکی ہیں تو اسے جا کے کہتا ہے برخوردار، نیندیں اڑنا تو محبت کی پہلی نشانیوں میں سے ایک ہے، مجھے بتاؤ تو صحیح کہ آخر وہ خوش قسمت ہے کون جس نے تمہاری نیندیں چرا لی ہیں؟ تو برہان کہتا ہے کہ نیند تو کسی بھی عمر میں کوئی بھی چرا کے لے جا سکتا ہے، لیکن اس نیند چرانے میں کچھ اسپیشل سی بات ہے جو میں خود بھی سمجھنے سے قاصر ہوں۔ ادھر عمار کو جب پتہ چلتا ہے کہ اس کا باپ نشوہ کے ساتھ اس کی شادی کروانے والا ہے تو وہ تو اپنے باپ کے سامنے پھٹ پڑتا ہے کہ آپ میرے ساتھ یہ زبردستی نہیں کر سکتے، میں تو دعائیں کر رہا تھا کہ کب نشوہ کی شادی ہو اور وہ اس گھر سے جائے، اور آپ اسے مستقل میرے گلے باندھنا چاہتے ہیں جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری بالکل نہیں بنتی۔ تو بختیار اپنے بیٹے عمار سے کہتا ہے کہ اگر تم نے اس رشتے سے انکار کیا تو میری ایک بات کان کھول کے سن لو کہ میں خود پولیس اسٹیشن کال کروں گا اور انہیں بتاؤں گا کہ ماہین ریپ کیس کا اصل مجرم عمار میرے گھر میں موجود ہے، آپ جب مرضی آ کے اسے اریسٹ کر کے لے جا سکتے ہیں۔ عمار تو جب یہ سنتا ہے اس کے پاؤں تلے سے زمین کھسک جاتی ہے کیونکہ اسے پتا ہے کہ اس کا باپ اپنی بات منوانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ عمار اپنے باپ کے جانے کے بعد اپنی ماں کے سامنے روتا ہے۔ سدرا خود بھی نہیں چاہتی کہ عمار اور نشوہ کی شادی ہو، لیکن وہ بھی اپنے شوہر کے سامنے بے بس ہے۔ اب بختیار اور اس کی ماں تو شادی کی ڈیٹ بھی خود سے ہی فائنل کر لیتے ہیں، لیکن سدرا جس نے اپنے آپ کو کمرے کی حد تک قید کر کے رکھ لیا ہے کہ جب شادی کی ڈیٹ فائنل کی ہے تو شادی کی تیاریاں بھی یہ لوگ خود ہی کریں، لیکن بختیار کی ماں سدرا کے پاس پہنچ جاتی ہے کہ ارے بھائی شادی کا گھر ہے، شادی کی ڈیٹ قریب ہے اور تم لوگوں نے ابھی تک تیاریاں شروع ہی نہیں کی۔ تو بسمہ کے کان میں یہ بات پڑتی ہے، وہ تو خوشی خوشی آ کے پوچھتی ہے کہ کس کی شادی، مجھے تو پتا ہی نہیں، جس پہ بختیار کی ماں کہتی ہے لو بھائی تمہیں نہیں پتا، تمہاری بیٹی کی اور عمار کی شادی، وہ تو نشوہ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا ورنہ میں نے اور بختیار نے تو پچھلے جمعے ہی نشوہ اور عمار کا نکاح کرا دینا تھا۔ بسمہ تو سکتے کی حالت میں کھڑی بس دیکھتی رہ جاتی ہے کہ یہ کون سی قیامت ہم پہ ٹوٹ پڑی ہے اور اس سے فرار کس طرح سے حاصل ہو سکتا ہے، جبکہ اس کی ساس بولتی چلی جاتی ہے کہ بسمہ بڑی خوش قسمت ہے نشوہ کہ اسی گھر کی بہو بننے جا رہی ہے، بھائی ہر وقت تمہاری نظروں کے سامنے رہے گی، اب تم ایسے کرو کہ بس نشوہ کو ساتھ لے کے جاؤ اور جلدی سے اس کی ضروری شاپنگ کر لو۔ لیکن بسمہ جو بختیار اور اس کی ماں کے ہر حکم کے سامنے جی حضوری کرتی رہی ہے، آج پہلی بار دل میں فیصلہ کر لیتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کی زندگی اس طرح سے برباد ہونے نہیں دوں گی، اسی لیے پریشانی کے عالم میں نشوہ کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ نشوہ اس گھر سے بھاگ جاؤ، کسی کے ساتھ بھی جا کے شادی کر لو، چاہے کوئی تمہیں 2 کمروں کے کوارٹر میں ہی کیوں نہ رکھے، لیکن یہاں سے بھاگ جاؤ۔ نشوہ کو تو سمجھ ہی نہیں آتی کہ آخر امی کو ہوا کیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ بسمہ جب نشوہ کو بتائے گی کہ تمہارے تایا ابا نے تمہاری اور عمار کی شادی کی ڈیٹ فکس کر دی ہے اور اگلے جمعے تم دونوں کا نکاح ہے، تو نشوہ بھی بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی۔ ایسے میں تایا ابا اور دادی ماں اسے جاب چھوڑنے کا بھی کہیں گے کہ بھائی اب جب تمہاری شادی ہو رہی ہے تو جاب کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ دوسری طرف برہان کو بھی جب عاصم کے تھرو نشوہ اور عمار کی شادی کا پتہ چلے گا تو اس کے لیے یہ بات ناقابل برداشت ہوگی، اس لیے نشوہ جب لاسٹ ڈے برہان کو تمام چیزیں سبمٹ کروانے آئے گی کہ اب میں جاب چھوڑنے والی ہوں تو برہان اسی وقت فیصلہ کر لے گا کہ وہ نشوہ کو پرپوز کرنے والا ہے۔ کئی سال پہلے جب بسمہ کی زندگی کا فیصلہ اسی بختیار اور اس کی ماں نے کیا تھا اور عاصم نے ہاتھ آگے بڑھا کے بسمہ سے کہا تھا کہ کیا تم مجھ سے ابھی کے ابھی نکاح کر سکتی ہو، اور بسمہ نے یہ کہہ کے انکار کر دیا تھا کہ میرے اندر اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ خاندان کی عزت کو یوں ملیا میٹ کر سکوں، اور آج تک بسمہ کی زندگی انہی امتحانوں کی نظر ہو چکی ہے، لیکن آج برہان بھی اپنے باپ کی طرح ہاتھ بڑھا کے نشوہ سے کہے گا کہ کیا تم ابھی اسی وقت مجھ سے نکاح کر سکتی ہو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا نشوہ بھی اپنی ماں کی طرح انکار کر دے گی یا پھر بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی زندگی کا فیصلہ خود کرے گی۔ تو ناظرین آپ کا کیا خیال ہے، کیا نشوہ برہان کو ہاں کہے گی یا پھر عمار سے چپ چاپ نکاح کرنے پہ مجبور ہو جائے گی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔